बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तालिबात। अबुल फज़ल बेहकी का लिखा हुआ मेरे आदल सुबुक्तगीन वाक़े मादे हम पढ़ चुके हैं। आज हम इसकी तमरीन करते हैं। पहले देखते हैं कि इसमें से कसीरुल इंतखाबी सवालात कौन कौन से मुमकिन हैं। पहला सवाल है, अबुल फज़ल बेहकी कहाँ पैदा हुए? अलिफ गुजरात, बे बेहक, जीम हरात, दाल समरकंद। अबुल फज़ल बेहकी बेहक में पैदा हुए। सवाल नंबर 2, अबुल फज़ल किस बादशाह के दरबार से वाबस्ता हुए? अलिफ सुल्तान महमूद गज़नवी, बे जलालुद्दीन अकबर, जीम जहांगीर, दाल हुमायूं। अबुल फज़ल सुल्तान महमूद गज़नवी के दरबार से वाबस्ता हुए। तारीख़ी आले सुबुक्तगीन किसकी तसनीफ़ है? अलिफ मोहम्मद रफ़ी, बे कुतुबुद्दीन ऐबक, जीम अबुल फज़ल बेहकी, दाल रूमी। तारीख़ी आले सुबुक्तगीन अबुल फज़ल बेहकी की तसनीफ़ है। अगला सवाल है, तारीख़ बेहकी का दूसरा नाम है? अलिफ तारीख़ जामे, बे तारीख़ मसूदी, जीम तारीख़ महमूदी, दाल तारीख़ जहांकुशाई। तारीख़ बेहकी का दूसरा नाम तारीख़ मसूदी है। अगला सवाल है, अमीर सुबुक्तगीन गया था? अलिफ बाज़ार में, बे शहर में, जीम गली में, दाल सहरा में। अमीर सुबुक्तगीन सहरा में गया था। अमीर आदल सुबुक्तगीन वाहुए मादे इंतखाब है? अलिफ तारीख़ बेहकी से, बे तारीख़ गुज़ीदा से, जीम जवामे तवारीख से, दाल तारीख़ महमूदी से। अमीर आदल सुबुक्तगीन वाहुए मादे तारीख़ बेहकी से मुंतखब किया गया है। अमीर सुबुक्तगीन सहरा में क्या करने गया था? सैर करने, शिकार करने, दोस्त को मिलने। अमीर सुबुक्तगीन सहरा में शिकार करने गया था। अमीर सुबुक्तगीन ने हिरन के बच्चे को कहाँ फेंका? अमीर सुबुक्तगीन ने हिरन के बच्चे को सहरा में फेंका। अमीर सुबुक्तगीन ने ख्वाब में किसे देखा? अमीर सुबुक्तगीन ने ख्वाब में एक बुजुर्ग को देखा। तारीख़ मसूदी शुरा फाक तसनीफ़ है अबुल फज़ल बेहकी की। अब हम इसके पुरसिश करते हैं। इसमें चंद सवालात फारसी में दिए गए हैं। अमीर सुबुक्तगीन बे कुजा रफ्त? अमीर सुबुक्तगीन कहाँ गया था? अमीर सुबुक्तगीन बे सहरा रफ्त? अमीर सुबुक्तगीन सहरा की तरफ गया था। सवाल नंबर 2, अमीर सुबुक्तगीन दर सहरा ची करद? अमीर सुबुक्तगीन ने सहरा में क्या किया? जवाब, अमीर सुबुक्तगीन दर सहरा शिकार करद। अमीर सुबुक्तगीन ने सहरा में शिकार किया। सवाल नंबर 3, वक्ती बच्चे आहुरा गिरफ्त मादरश ची करद? जब हिरनी के बच्चे को पकड़ा उसकी माँ ने क्या किया? जवाब है इसका, मादरे बच्चे बरसरे सुबुक्तगीन आमद व गरियो करद। हिरनी सुबुक्तगीन के पीछे आई और गोराई। सवाल नंबर 4 है, चीरा बचेरा रिहा करद? उसने बच्चे को रिहा क्यों कर दिया? जवाब है, दिले अमीर सुबुक्तगीन पर मादरे मेहरबान सूख्त व बचेरा रिहा करद। सुबुक्तगीन का दिल शफीक माँ के लिए पसीज गया और उसने बच्चे को रिहा कर दिया। अगला सवाल है, अमीर सुबुक्तगीन ची कसीरा वे ख्वाब दीदे बुद? अमीर सुबुक्तगीन ने किसको ख्वाब में देखा था? जवाब है इसका, अमीर सुबुक्तगीन मर्दी पीरी रा दर ख्वाब दीदे बुद।
امیر سبکتگین نے ایک بوڑھے کو خواب میں دیکھا تھا۔ آگے گرامر کے سوالات ہیں۔ پہلا سوال ہے کہ آمدن اور رفتن سے ماضی مطلق کی گردان کیجیے۔ ماضی مطلق کے بنانے کے طریقے سے آپ اچھی طرح واقف ہیں کہ کسی بھی مصدر کا نون کاٹیں تو فعل ماضی مطلق صیغہ واحد غائب بن جاتا ہے، اور جو مختلف صیغوں میں تبدیلی ہوتی ہے وہ بھی میں آپ کو اچھی طرح سمجھا چکی ہوں۔ اس کے اسی طرح صیغے بنیں گے: واحد غائب، جمع غائب، واحد حاضر، جمع حاضر، واحد متکلم اور جمع متکلم۔ پہلا مصدر ہے آمدن۔ آمدن کا نون کاٹا تو بن گیا فعل ماضی مطلق صیغہ واحد غائب۔ آمد، آمدند، جمع غائب، آمدی، واحد حاضر، آمدید، جمع حاضر، آمدم، واحد متکلم، آمدیم، جمع متکلم۔ دوسرا مصدر ہے رفتن۔ رفتن کا نون کاٹا تو رہ گیا رفت، فعل ماضی مطلق صیغہ واحد غائب۔ رفتند، جمع غائب، رفتی، واحد حاضر، رفتید، جمع حاضر، رفتم، واحد متکلم، رفتیم، جمع متکلم۔ آگے کچھ الفاظ دیے ہوئے ہیں جنہیں جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ اس کے آپ دو خانے بنائیں گے، ایک میں الفاظ لکھیں گے اور دوسرے میں آپ جملہ بنائیں گے۔ نشستند، مردمان بر اسپان نشستند، آدمی گھوڑوں پر بیٹھے۔ نشستند جمع ہے اس لیے مردمان آئے گا۔ مردمان بر اسپان نشستند، آدمی گھوڑوں پر بیٹھے۔ دیدند یہ بھی جمع ہے۔ طفلان باغ واشرہ دیدند، بچوں نے چڑیا گھر دیکھا۔ گفتم، گفتم جز راست مگو کرد، احمد کار نیک کرد۔ آگے سوال نمبر 3 ہے، درجہ ذیل جملوں کا فارسی میں ترجمہ کیجیے۔ وہ گھوڑے پر سوار ہوا۔ وہ گھوڑے کو کہتے ہیں اسب، سوار ہوا نشست۔ وہ گھوڑے پر سوار ہوا، او بر اسب نشست۔ دوسرا جملہ ہے، میں نے ایک ہرنی دیکھی۔ ہرنی آہوئے مادے، میں نے دیکھی دیدم، میں نے ایک ہرنی دیکھی، آہوئے مادے دیدم۔ تیسرا فقرہ ہے، ایک آواز میرے کان میں پڑی۔ ایک آواز آوازی، کان کو فارسی میں کہتے ہیں گوش۔ ایک آواز میرے کان میں پڑی، آوازی بے گوش من آمد، آوازی بے گوش من آمد۔ چوتھا فقرہ ہے، اس کی ماں میرے پیچھے پیچھے آ رہی تھی۔ اس کی ماں مادرش بر اسر من می آمد، مادرش بر اسر من می آمد، اس کی ماں میرے پیچھے پیچھے آ رہی تھی۔ مادرش بر اسر من می آمد۔ آخری فقرہ ہے، میں صبح 7 بجے بیدار ہوا۔ در صبح من ساعت ہفت بیدار شدم۔ 7 بجے، ساعت ہفت۔ میں صبح 7 بجے بیدار ہوا۔ در صبح من ساعت ہفت بیدار شدم۔